अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं के एम खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद महमूद खालिद। आज फिर हमारे साथ अली बदर साहब मौजूद हैं जो बहुत जाम तबसरा जो है मौजूदा सियासी सूरत हाल पर पेश करते हैं। आज उनसे बात करेंगे कि बलदियाती इलेक्शनों की बात हो रही है और तहरीक इंसाफ टाल मटोल से काम ले रही है, उसकी बार बार तारीख दे रही है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। अगर ये इलेक्शन हो जाते हैं तो क्या सूरत हाल होगी? जुल्फ़िकार बदर साहब, आप बताइए, क्या तहरीक इंसाफ की इतनी मकबूलियत है कि वो बल्दियाती इंतखाबात जीत सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिद साहब, थैंक यू, आपने आज फिर मुझे अपने व्लॉग में लिया। देखिए, बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से आपने क्वेश्चन किया। अगर आज की डेट में देखा जाए तो बल्दियाती इलेक्शन बड़ा मुश्किल है। ख़ास तौर पे ये जो आगे करने का मकसद है इस चीज़ का, हुकूमती अरकान को, वज़रा को, कैबिनेट मेंबर्स जो हैं उनको, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो इमरान खान साहब बने हुए हैं, तो इन सब को पता है कि लेकिन वो हकीकत जो है ना, मानना पसंद नहीं करते। वो समझते हैं कि जो दूसरी अपोजिशन की पार्टियों ने गलतियां की हैं, उन गलतियों की बिना पे तहरीक इंसाफ ही इलेक्शन सारी ज़िंदगी जीतती रहेगी। ऐसा नहीं है, क्योंकि 2.5 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है तहरीक इंसाफ का हुकूमत में, और ग्राउंड रियलिटी पे लोगों के साथ बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। महंगाई बहुत हद तक बढ़ गई है, जो खाने पीने की अशिया खुर्दोनोश हैं वो बढ़ गई हैं, और लोगों की जो पॉकेट है वो तंग पड़ती जा रही है। और ये जो हालात पाकिस्तान की मईशत के हैं कि चीज़ें महंगी से महंगी होती जा रही हैं, डॉलर की कीमत बढ़ने की वजह से और रुपए की कदर गिरने की वजह से अशिया खुर्दोनोश इतनी महंगी हो गई हैं कि कारोबारी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुतासर होकर रह गया है, और आम शख्स इसमें पिसता जा रहा है, और जो दरमियाने तबके के लोग हैं ख़ास तौर पे वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं। तो लिहाजा बात कहने की ये है कि ये जब बल्दियाती इलेक्शन आएगा या बल्दियाती इलेक्शन में जाएंगे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, ये आगे करने की वजह यही है क्योंकि उनको पता है कि हमें ग्राउंड पे मार पड़ेगी, और उनका ज़्यादातर फोकस जो है वो लाहौर शहर है और पंजाब है, और पंजाब के सारे बड़े शहर हैं, ताकि उसके अंदर वो कामयाबी हासिल कर सकें। लेकिन जो पार्टी हुकूमत में होती है उसके लिए मुश्किलात और मसाइल का शिकार होती है, उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती हैं ग्राउंड पे। तो आप ये देखें कि ये नून लीग के लोगों को तोड़ने के लिए कितनी ये मेहनत कर रहे हैं और कितना जुल्म कर रहे हैं, किसी को कब्ज़ा ग्रुप कहलवा रहे हैं, किसी भाई लोगों का दुश्मनदार लोगों का जो है वो यहाँ पे मामलात है। अब दुश्मनदारों को कब्ज़ा ग्रुप थोड़ी कह सकते हैं, तो ये उनको साथ में लाना चाह रहे हैं। भाई आप साथ मिलाएं, लोगों को इज्जत से मिलाएं। यहाँ पे लोग रहने वाले हैं लाहौर के और पंजाब के यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे लोगों के साथ ज़्यादती हो रही है, जो ख़ास तौर पे जिनकी एफिलिएशन कभी नून लीग के साथ होती थी। मेरा तो नून लीग से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन हम शहर के रहने वाले हैं, लोगों के साथ ज़ाती ताल्लुकात हैं। तो यहाँ पे ये जो है इमरान खान साहब को समझ नहीं आ रही, वो कह रहे हैं हर हरबा इस्तेमाल करो बल्दियाती इलेक्शन जीतने का, और वो कर रहे हैं। वो हुकूमती मसा ख़ास तौर पे कहते थे पुलिस को इस्तेमाल नहीं करेंगे, वो आईजी पंजाब को भी इस्तेमाल कर रहे हैं। वो पुलिस के भी ज़ोर लगवा रहे हैं, लोगों के ऊपर नाजायज़ पर्चे दे रहे हैं, लोगों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं। तो ये एक मिसाल नहीं है, बहुत सारे लोगों के ऊपर मिसालें हैं। तो ये सारी मेरी ऑब्जर्वेशन है जो मैंने पिछले कई दिनों से देखा टीवी पे। ये मामला चल रहा है और चलता जा रहा है, ये रुक नहीं रहा। लेकिन ये सारे के बावजूद मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आज की डेट में जो हालात जा रहे हैं, और मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि हालात इमरान खान की हुकूमत से कंट्रोल नहीं होंगे। खान साहब को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, अपनी टीम को चेंज करना पड़ेगा। अगर उन्होंने ना किया, और मैं समझता हूँ जो फैसला करने वाली कुव्वतें हैं उनको इमरान खान साहब को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि कोई ऐसा शख्स लाना पड़ेगा जो काबिल भी हो और जिसमें अहलियत भी हो। उसके बगैर पाकिस्तान आगे चल नहीं सकता, क्योंकि एक ऐसे शख्स को ले आए हुए हैं ना उसमें काबिलियत है, ना अहलियत है, ना ग्राउंड रियलिटी का पता है। हाँ, उन्होंने मेहनत की है, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा नौजवानों को उन्होंने मोटिवेट किया, इंस्पायर किया। लोग तब्दीली के नाम पे बाहर निकले थे, उन्होंने पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा धरना भी दिया, लेकिन आज उसका कोई फ़ायदा नहीं है, वो कोई सूदमंद साबित नहीं हो रहा।
وہ تاریخ میں ایک لکھا گیا کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں بہت بڑا دھرنا دیا تھا، لوگوں کو باہر نکالا تھا، لیکن وہ لوگ ناراض ہو کے گھروں میں چلے گئے ہیں. اب ان کو نکالنا بہت مشکل ہے. آپ کسی نئی پارٹی کو وہ لوگ آزمائیں گے، نئے لوگوں کو آزمائیں گے. وہ کون لوگ ہوں گے، کون پارٹی ہوگی، آگے چل کے دیکھتے ہیں. جی بالکل، جیسے آپ نے بتایا کہ اس وقت عمران خان جو ہے وہ اپنی پارٹی کو شاید نہ پارٹی کو اور نہ ملک کو سنبھال سکنے کی پوزیشن میں ہیں، اور عوام کے درمیان ان کی مقبولیت جو ہے وہ بھی بہت کم ہو رہی ہے، جس کا نتیجہ آپ نے دیکھا، اندازہ آپ کو لگایا ہوگا آپ نے، کہ جو بلوچستان اور سندھ میں ضمنی انتخابات ہوئے ہیں اس میں ان کی پارٹی کو بری طرح شکست ہوئی ہے. میں ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، یہ ضمنی انتخابات میں ان کی شکست جو ہے، کیا سینٹ کے الیکشن میں بھی اس کے اثرات نظر آئیں گے؟ نہیں، دیکھیں سینٹ کا جو الیکشن ہے نا، اس کا صوبائی اسمبلی کے لوکل ضمنی انتخابات کے ساتھ یا قومی اسمبلی کے انتخابات کے ساتھ کوئی نہیں ہے. لیکن آپ ضمنی انتخابات سے یہ گیج کر سکتے ہیں کہ لوگوں کا موڈ کس طرف ہے، لوگ حکومت کے بارے میں کیا آراء رکھتے ہیں، وہ حکومت کو اچھا سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے. جب ضمنی الیکشن ہوتا ہے، وہاں پہ ووٹنگ ہوتی ہے، تو وہاں پہ آپ کو ووٹنگ کے ٹرینڈ سے پتہ چل جاتا ہے کہ جتنی پارٹیاں کھڑی ہیں، کون کس پارٹی کو کتنا اچھا سمجھتا ہے اور کون کس پارٹی کو، لوگوں کے بیچ میں کس پارٹی کی کتنی مقبولیت ہے. تو یہ وہاں سے پتہ چل جاتا ہے اور چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. یہ جیسے اب نہیں، میں آپ سے سیالکوٹ یہ میں بھی پوچھنا ایک چاہ رہا الیکشن ہوں. ہونے جا رہا ہے، تو وہاں سے بھی نون لیگ کا اور پی ٹی آئی کا بڑا مقابلہ ہے. چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ نون لیگ نے اگر کوئی کام کیا یا گراؤنڈ پہ ایگزسٹ کرتے ہیں تو جیتے گی. اگر وہ پاکستان تحریک انصاف نے وہاں پہ لوگوں کی سپورٹ کی ہے یا کوئی بہتری لائی ہے یا لوگوں کے بیچ میں آج بھی بہتری ہے، تو تحریک انصاف جیت جائے گی الیکشن. اس میں تو کوئی ایسی چیز نہیں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سندھ میں اور بلوچستان میں جو پارٹی، جس پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کے لوگ جیتے ہیں، 3 سیٹیں پی ٹی آئی کو بری طرح شکست ہوئی ہے، کیا یہ واقعی ہی عوام کا غصہ تھا یا کوئی اور طاقتیں جو ہیں انہوں نے بھی اس میں اپنا عمل دخل کیا ہے، جو اشارہ دینا چاہ رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو کہ بھئی یہ اس وقت جب آپ اپنے آپ کو شو کر رہے ہیں کہ آپ سب سے بڑی جماعت ہیں، تو اس وقت آپ کی ہار ہونا جو ہے وہ ضروری تھی. کیا سینٹ میں بھی وہی طاقتیں ان کو ہرا تو نہیں سکیں گی؟ دیکھیں، یہ جو الیکشن کے اندر ہوتا ہے نا، فیصلہ کرنے والی قوتیں بعض دفعہ بالکل کوئی نہ کوئی اپنا رول پلے کر سکتی ہیں، اور سم ٹائمز ہو سکتا ہے کرتی ہوں. اس بارے میں آپ بہتر میرے سے سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں. دیکھیں، یہ تب معاملات ہوتا ہے کہ جب کوئی تھوڑا بہت 19-20 کا فرق ہو یا آپ نے بالکل کسی کو ڈیمیج کرنا ہو. لیکن جب گراؤنڈ پہ پاپولیرٹی اتنی زیادہ ہو، نمبر آف ووٹس ہی اتنے زیادہ ہو، پھر آپ کسی کو اس طرح ہرا نہیں سکتے. اور تحریک انصاف تو سندھ میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. وہ تو وہاں پہ ایک الائنس ہے جس کو جی ڈی اے کہا جاتا ہے، اور یہاں وہ حکومتی پارٹی میں پاکستان ایم کیو ایم کے ساتھ الائنس کیا ہوا ہے، تو وہ اس کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. ان کا اپنا تو نہیں ہے. اور جی ڈی اے بھی دیکھ لیں کہ جو لوگ وہاں پہ الیکشن جیتے ہیں اور وہ کس طرح جیتے ہیں اور کیا معاملات ہیں، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، یہ چھپی ہوئی نہیں ہے. جی ذوالفقار علی بدر صاحب، آپ نے بہت اچھے طریقے سے بتایا کہ اس وقت مخالف جماعتیں تحریک انصاف کی جتنے مارجن سے جیتی ہیں، وہ کسی دوسرے کا ہاتھ اس میں ظاہر نہیں ہوتا، بلکہ عوام کا غصہ ہی ہے جو تحریک انصاف کے خلاف ہے، اور یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف کو بری طرح شکست ہوئی ہے. بہت بہت شکریہ علی بدر صاحب، آپ نے بہت اچھا تجزیہ دیا. بہت مہربانی خالد صاحب، آپ کا بھی شکریہ ٹائم نکالنے کا. تھینک یو.